मार्का हक ऑपरेशन बिन्यानो मरसूस की आला हिकमत अमली और भारत को शिकस्त फाश। हुकूमत पाकिस्तान ने जनरल सैयद आसिम मुनीर को फील्ड मार्शल के ओहदे पर तरक्की देने की मंजूरी दे दी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत वफाकी काबीना इजलास में मार्का हक में शानदार कामयाबी पर पाक फौज और अवाम को भरपूर खराज तहसीन पेश किया गया। वज़ीर आज़म ने कौम को दुश्मन के जारहाना अज़ाइम को खाक में मिलाने पर मुबारकबाद दी। ऑपरेशन बिन्यानो मरसूस की कामयाबी को पाक फौज की आला हिकमत अमली और क़यादत का नतीजा करार दिया। ये एजाज़ कौम की अमानत निभाने के लिए लाखों आसिम भी कुर्बान। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने एजाज़ मिलने पर अल्लाह ताला और पूरी कौम का शुक्रिया अदा किया। बोले, ये एजाज़ पूरी कौम अफवाज पाकिस्तान खासकर सिविल और मिलिट्री शोहदा और गाजियों के नाम वक्फ करता हूँ। सदर पाकिस्तान, वज़ीर आज़म और काबीना के एतमाद का शुक्रगुजार हूँ। मोहसिन नकवी की फील्ड मार्शल के ओहदे पर तरक्की मिलने पर जनरल सैयद आसिम मुनीर को मुबारकबाद। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर के लिए नेक तमन्नाओं का इजहार। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का कहना है, जनरल सैयद आसिम मुनीर ने मेहनत और पेशेवराना महारत से ये मकाम हासिल किया है। मार्का हक की शानदार फतह के बाद फील्ड मार्शल के ओहदे पर तरक्की जनरल सैयद आसिम मुनीर का हक था। जनरल सैयद आसिम मुनीर की क़यादत में मुसल्लह अफ़वाज ने दुश्मन को इबरतनाक सबक सिखाया। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज की जनरल आसिम मुनीर को फील्ड मार्शल के ओहदे पर तरक्की मिलने पर मुबारकबाद। वज़ीर आला मरीम नवाज का फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर के लिए नेक तमन्नाओं का इजहार। वज़ीर आला मरीम नवाज का कहना था कि फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने मुल्क कौम के लिए काबिल कदर खिदमात सर अंजाम दी। स्पीकर पंजाब असम्बली मलिक अहमद खान की फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर को मुबारकबाद। उनका कहना था कि जनरल आसिम मुनीर की क़यादत में मार्का हक की फतह कौम की तारीख का सुनहरी बाब है। दुश्मन के मज़मूम अज़ाइम खाक में मिलाना जनरल आसिम मुनीर की दानिशमंदाना हिकमत अमली का नतीजा है। पाकिस्तानी कौम फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर की क़यादत में मज़ीद फतूहात की मुंतज़िर है। वज़ीर आला ने 17 अजला में ब्यूटिफिकेशन प्रोजेक्ट्स की मंजूरी दे दी। ब्यूटिफिकेशन और बेहतरी के लिए फंड्स फराहमी के इक़दामात की हिदायत। मरियम नवाज ने इजला के डेवलपमेंट प्रोजेक्ट का तफसीली जायज़ा लिया। मरियम नवाज का ईद उल अज़हा पर SOPs के मुताबिक मवेशी मंडियाँ लगाने का हुक्म। वज़ीर आला का हाफिज़ाबाद, रावलपिंडी और नारोवाल के डिप्टी कमिश्नर को एजाज़िया देने का ऐलान। वज़ीर आला का बड़े शहरों को इलेक्ट्रिक बसें फराहम करने का ऐलान। इलेक्ट्रिक बसों के चार्जिंग स्टेशन बनाने का भी हुक्म। पोस्टर, बैनर्स और पैनाफ्लेक्स पर पाबंदी हर सूरत यकीनी बनाने की हिदायत। पंजाब भर में रोटी की यकसा सरकारी नर्ख पर फ़रोख्त यकीनी बनाने का हुक्म। केनाल रोड पर पब्लिक ट्रांसपोर्ट का मेगा प्रोजेक्ट शुरू करने का फैसला। चाइना और अबूधाबी की तर्ज पर केनाल रोड पर ART सिस्टम के तहत येलो लाइन चलाई जाएगी। मई 2026 में येलो लाइन का प्रोजेक्ट मुकम्मल कर लिया जाएगा। वज़ीर ट्रांसपोर्ट बिलाल अकबर खान का कहना था कि येलो लाइन के साथ मज़ीद 450 इलेक्ट्रिक बसें चलाने का प्लान आइंदा माली साल में शामिल है। लाहौर समेत पंजाब भर में मौसम गर्मा की तातीलात का ऐलान। तमाम कॉलेजेस और स्कूलों में 28 मई से 14 अगस्त तक गर्मी की छुट्टियां होंगी। स्कूलों में तातीलात से कबल के औकात कार भी तब्दील। स्कूलों के नए औकात कार सुबह 7:30 बजे से 11:30 बजे तक होंगे। BS कॉलेजेस में क्लासेस यूनिवर्सिटी कैलेंडर के मुताबिक जारी रहेंगी। तमाम तालीमी बोर्ड्स के इम्तिहानात भी शेड्यूल के मुताबिक होंगे। 28 मई को यौम तकबीर पर मुल्क भर में आम तातील का ऐलान। वफाकी हुकूमत ने दिसंबर 2024 में 28 मई को आम तातीलात की फहरिस्त में शामिल किया था। गुज़िश्ता साल नोटिफिकेशन के ज़रिए 28 मई को आम तातील का ऐलान किया गया था। स्पीकर मलिक अहमद खान की ज़ेर सदारत पंजाब असम्बली का इजलास। भारत की सिंध-तास मुआहदा की खिलाफ वर्जी पर करारदाद मंजूर। वज़ीर तालीम सिकंदर हयात की क्वीन मेरी कॉलेज बस फीस का मामला निपटाने की यकीन दहानी। बोले, बच्चियों से 100% फीस नहीं ली जाती। ट्रांसपोर्ट के लिए 400 रुपये वाले मामला पर इंतज़ामिया और वालिदैन के साथ मामला तय हो रहे हैं। उम्मीद है जल्द मसले का हल निकाल लिया जाएगा। पंजाब असम्बली में हुकूमती और अपोजिशन अरकान आपस में लड़ पड़े। अपोजिशन रुकन सरदार अली खान और मुजतबा शुजाउर रहमान की एक दूसरे को गालियाँ। दोनों में शुरू होने वाली तल्ख कलामी गालम गलोच तक जा पहुंची। MPA नदीम कुरैशी और राना अरशद ने मामला ठंडा किया। झुलसा देने वाली गर्मी तपती हुई लाहौर में जैसे सूरज ज़मीन पर उतर आया हो। दोपहर के औकात में गर्म हवाओं और तपती सड़कों ने लाहौरियों को हलकान कर दिया। तिबी माहिरीन का शहरियों को दिन के औकात में घरों से ना निकलने का मशवरा। गर्मी से बचने के लिए ठंडे मशरूबात का इस्तेमाल बढ़ाने की भी हिदायत।
ماہر امراض جلد پروفیسر عظیم جہانگیر خان کہتے ہیں ہیٹ ویو سے سکن کی بیماریوں میں اضافہ ہو جاتا ہے۔ شہری باہر نکلتے ہوئے سن بلاک اور کیپ کا استعمال کریں، جسم میں پانی کے لیول کو بہتر رکھیں۔ گرمی بڑھتے ہی لیسکو کا سسٹم تکنیکی خرابیوں کا شکار۔ شہر میں بجلی کی آنکھ مچولی نے عوام کو تڑپا کر رکھ دیا۔ ٹرانسفارمر جلنے اور دیگر وجوہات کے باعث مختلف علاقوں میں گھنٹوں بجلی بند رہنا معمول بن گیا۔ شالامار، ہربنس پورہ، کیولری گراؤنڈ، منصورہ اور دیگر علاقے بجلی کی بندش سے متاثر۔ شہر میں رات کو بجلی کی طلب 4200 میگا واٹ تک جا پہنچی۔ گرمی کی شدید لہر کے باعث لیمو کا استعمال بڑھ گیا۔ مارکیٹ میں لیمو بھی نایاب ہونے لگا۔ 580 روپے والا لیمو 1000 روپے کلو تک فروخت ہونے لگا۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ گرمی میں سکنڈبین ایک سستا مشروب تھا، وہ بھی اب پہنچ سے باہر ہو گیا ہے۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف سے برطانوی ہائی کمشنر کی ملاقات۔ مریم نواز نے حالیہ پاک بھارت کشیدگی میں برطانیہ کے مثبت کردار کو سراہا۔ باہمی دلچسپی کے امور، دو طرفہ تعاون، تعلیم، سرمایہ کاری میں شراکت داری کو مزید فروغ دینے پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ مریم نواز کا کہنا تھا سیاسی مشیر پنجاب میں ہمیشہ دوستوں کی طرح یاد رکھی جائیں گی۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک احمد خان سے برطانوی ہائی کمشنر کی ملاقات۔ خواتین کے حقوق و ترقی، جمہوری استحکام، پارلیمانی تعاون پر تبادلہ خیال۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی نے کہا کہ پاکستان کبھی بھی ایسا کوئی اقدام نہیں اٹھائے گا جس سے علاقائی امن و سلامتی کو خطرہ ہو۔ برطانوی ہائی کمشنر کو پنجاب اسمبلی کے ایوان کا دورہ بھی کروایا۔ پنجاب حکومت عوام کی فلاح و بہبود کے لیے اقدامات کر رہی ہے۔ مریم نواز آسان کاروبار اسکیم کے تحت اربوں روپے دے رہی ہیں۔ 3 ماہ میں 1 لاکھ سے زائد لوگوں کو 61 ارب روپے جاری کیے گئے۔ وزیر اطلاعات پنجاب عظمہ بخاری کی پریس کانفرنس مزید کہا کہ 57,913 نئے کاروبار شروع ہوئے، 6,753 خواتین نے کاروبار کے لیے قرض لیا۔ پنجاب میں پیدائش سے 7 سال تک رجسٹریشن بالکل مفت کی جائے گی۔ کورٹ ڈگری شرط ختم کر دی گئی۔ 1 سال تک سیکرٹری یونین کونسل جبکہ 7 سال کی عمر کا اختیار اسسٹنٹ ڈائریکٹر لوکل گورنمنٹ کو ہوگا۔ رولز عمل درآمد کے لیے گزٹ نوٹیفیکیشن جاری۔ صوبائی دارالحکومت میں ٹریفک مسائل اور پارکنگ کی صورتحال ابتر۔ 11 پارکنگ پلازے بنانے کا منصوبہ 8 سال بعد بھی التوا کا شکار۔ 3 ارب کا منصوبہ 25 ارب تک پہنچ گیا۔ بیوٹیفیکیشن لاہور پروجیکٹ میں بھی پارکنگ پلازوں کے لیے 1 پائی نہیں رکھی گئی۔ ڈی سی لاہور کا کہنا تھا کہ پارکنگ پلازوں کی تعمیر جلد از جلد کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ پنجاب یونیورسٹی ادارہ تعلیم و تحقیق کے زیر اہتمام تعلیم پر 12ویں بین الاقوامی کانفرنس کا انعقاد۔ کانفرنس میں اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک احمد خان کی شرکت۔ کانفرنس میں وائس چانسلر ڈاکٹر محمد علی، وائس چانسلر علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی ڈاکٹر ناصر محمود کی شرکت۔ کانفرنس میں مختلف جامعات سے معروف ماہرین تعلیم، طلباء و طالبات کی شرکت۔ خطے میں امن و استحکام ہماری خواہش ہے۔ پاکستان ایٹمی صلاحیت کا حامل ملک ہے۔ ایٹمی جنگ کے نقصانات ناقابل تلافی ہوتے ہیں۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک احمد خان کا تقریب سے خطاب۔ بولے بھارت نے پہلگام واقعہ کا ہمیں کوئی ثبوت نہیں دیا، جس پر الزام لگے وہ ثبوت مانگنے کا حق رکھتا ہے۔ بھارت نے ہماری مساجد اور عبادت گاہوں کو نشانہ بنایا۔ بھارتی جارحیت کے نتیجے میں معصوم شہری شہید ہوئے۔ صوبائی وزیر صحت خواجہ عمران نذیر کا ٹیم کیمرہ رات گئے نواب ٹاؤن میں چھاپا۔ جان بچانے والے 3 سرکاری ہسپتالوں کی مہنگی ادویات بھاری مقدار میں برآمد۔ نجی ہاؤسنگ سوسائٹی سے 15 لاکھ کے قریب چوری شدہ ادویات برآمد ہوئیں۔ کارروائی کے دوران 3 ملزمان عادل، انیس اور زاہد گرفتار۔